प्यारे सामाइन, आज हम एक ऐसे सवाल का जवाब तलाश करेंगे जो सदियों से इंसान के दिल में गर्दिश कर रहा है। सवाल ये है, क्या इंसान सिर्फ तकदीर का पाबंद है या उसे अख्तियार भी दिया गया है? क्या हमारी जिंदगी पहले से लिखी हुई है और हम महज एक तमाशाई हैं? या फिर अल्लाह ताला ने हमें चुनने और फैसला करने की ताकत भी अता फरमाई है? ये मौजू न सिर्फ फलसफियाना है बल्कि हर इंसान की रोजमर्रा जिंदगी से जुड़ा हुआ है, और कुरान मजीद ने उसका जवाब बड़े वाज़ेह, ईमान अफरूज और हयात बख्श अंदाज में दिया है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्ना कुल्ल शैइन खलक़नाहु बिक़दर, सूरहुल क़मर। यकीनन हमने हर चीज को एक अंदाजे और तकदीर के साथ पैदा किया है। ये आयत हमें बताती है कि कायनात में जर्रे जर्रे का निजाम अल्लाह की तकदीर के तहत है। सूरज कब निकलेगा, बारिश कब बरसेगी, कौन सी जान कहाँ पैदा होगी और कहाँ मरेगी, सब अल्लाह के इल्म और तकदीर में पहले से मौजूद है। लेकिन सवाल ये है, क्या उसका मतलब यह है कि इंसान मजबूर महज है? नहीं, कुरान कहता है कि इंसान को अल्लाह ने अक्ल, शूर और अख्तियार भी दिया है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर, सूरहुल कहफ। जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफ्र करे। ये आयत साफ जाहिर करती है कि इंसान के पास अख्तियार है। अल्लाह ने हमें रास्ता दिखा दिया, लेकिन चलने या न चलने का फैसला हमारे हाथ में है। यहाँ समझने की बात यह है कि इंसान का अख्तियार महदूद है, मुतलक नहीं। हम फैसला करते हैं लेकिन नतीजा हमेशा अल्लाह की तकदीर के मुताबिक होता है। ग़ज़वा बद्र का मंजर देखिए, मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी और कुरैश के लश्कर की तादाद 1000 से जायद। ज़ाहिरी असबाब के मुताबिक तो मुसलमानों की कोई उम्मीद न थी, लेकिन सहाबा कराम रजी अल्लाहु अन्हुम ने अख्तियार का इस्तेमाल किया। वो निकले, सफ़ें बनाए, तैयारी की और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात भर गरिया करते हुए अर्ज किया, अल्लाहुम्मा इन तहलिक हादिहिल इसाबतु ला तुअबद फिल अर्द। ए अल्लाह, अगर ये छोटा सा गरवा हलाक हो गया तो जमीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई न बचेगा। ये है अख्तियार और तकदीर का हसीना मिलाप। मुसलमानों ने अपनी जिम्मेदारी निभाई, बाकी मामला अल्लाह की तकदीर पर छोड़ दिया और नतीजा किया निकला। फरिश्तों की मदद नाजिल हुई और अल्लाह ने फतह मुसलमानों को अता फरमाई। प्यारे सामाइन, ग़ज़वा बद्र के बाद जब ग़ज़वा उहुद का वक्त आया तो मुसलमानों की तादाद बढ़ चुकी थी। अहले ईमान के हौसले बुलंद थे, लेकिन इस जंग में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक बहुत बड़ी तालीम दी। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 सहाबा कराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम को एक पहाड़ी पर मुकर्रर फरमाया और फरमाया, ला तबरहू मकानकुम इन रअयतुमूना तख्तफूना अत-तैर फला तबरहू हत्ता उरसिला इलैकुम। अपनी जगह से हरगिज़ ना हटना, चाहे तुम देखो कि हमें परिंदे उठा ले गए, जब तक मैं तुम्हें पैगाम न भेजूं। लेकिन जब जंग का पांसा मुसलमानों के हक में पलटा और कुफार भागने लगे तो कुछ सहाबा रजी अल्लाहु अन्हुम ने माल गनीमत जमा करने के लिए अपनी जगह छोड़ दी। ये एक अख्तियार का इस्तेमाल था, लेकिन नतीजा तकदीर के हाथ में था। इसी लम्हे दुश्मन ने मौका पाया और मुसलमानों पर हमला कर दिया। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मी हुए, कई सहाबा रजी अल्लाहु अन्हुम शहीद हो गए। हता कि एक वक्त ऐसा आया जब खबर फैल गई कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। ये सब कुछ तकदीर में लिखा हुआ था, लेकिन उसकी वजह बनी कुछ अफराद का गलत अख्तियार। अल्लाह ताला ने उसी मौके पर कुरान में फरमाया, वमा असाबकुम यौम अत्तक़ल जमआन फबिइज़्निल्लाहि वलियअलमल मुमिनीन, सूरह आल इमरान। तुम्हें जिस दिन दोनों लश्कर आमने सामने हुए, जो भी मुसीबत पहुंची वो अल्लाह के इज़्न से थी, ताकि वो मोमिनों को परखे। प्यारे सामाइन, यहाँ से हमें सबक मिलता है कि तकदीर और अख्तियार दोनों हकीकत हैं। इख्तियार का इस्तेमाल हमारी आजमाइश है और नतीजा अल्लाह की तकदीर के मुताबिक आता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, सूरह अल-बक़रा। अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। इस आयत से साफ जाहिर है कि इंसान को ताकत और अख्तियार दिया गया है जितना वो कर सकता है। अगर इंसान मजबूर होता तो ये आयत बेमानी हो जाती। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं, वहदैनाहुन नजदैन, सूरह अल-बलद। हमने इंसान को दो रास्ते दिखा दिए, यानी हक और बातिल के रास्ते वाज़ेह हैं। अब ये इंसान पर है कि वो किस रास्ते को चुनता है। ग़ज़वा यरमुक का मंजर याद कीजिए, एक तरफ रोमियों का 2 लाख का लश्कर और दूसरी तरफ सिर्फ 30,000 मुसलमान। ज़ाहिरी तौर पर यह जंग जीतना नामुमकिन लगता था, लेकिन मुसलमानों ने अख्तियार का इस्तेमाल किया। उन्होंने सफ़ें बनाए, दुआएं की और पूरी जान लगा दी। हजरत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाहु अन्हु ने सिपाह को पुकार कर कहा, इअलमू अन्नल जन्नत तहत ज़िलालिस सुयूफ़ी। जान लो, जन्नत तलवारों के साए तले है। मुसलमानों ने अपनी पूरी कोशिश की और फिर मामला अल्लाह की तकदीर पर छोड़ दिया। नतीजा ये निकला कि अल्लाह ने 2 लाख के लश्कर को शिकस्त दी और इस्लाम को अजीम फतह अता फरमाई। यही है तवाज़ुन। इंसान इख्तियार करता है, लेकिन नतीजा
ہمیشہ اللہ کی تقدیر کے مطابق ہوتا ہے۔ پیارے سامعین، زندگی کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ انسان ہر حال میں اللہ کی تقدیر پر راضی رہے۔ کامیابی ملے یا ناکامی، خوشی آئے یا غم، مومن کا دل ہمیشہ یہ کہتا ہے قدر اللہ وما شاء فعل۔ اللہ نے ایسا ہی مقدر فرمایا تھا اور جو چاہا وہی کیا۔ یہ یقین انسان کے دل کو سکون بخشتا ہے۔ دنیا کے دکھ اور پریشانیاں اسے توڑ نہیں سکتے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ سب کچھ اللہ کی حکمت کے مطابق ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ، سورہ التغابن۔ کوئی مصیبت نہیں آتی مگر اللہ کے اذن سے، اور جو اللہ پر ایمان رکھے اللہ اس کے دل کو ہدایت بخشتا ہے۔ یہی سکون ہے، یہی مومن کا سرمایہ ہے۔ پیارے سامعین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار دیا ہے تاکہ ہم اپنی ذمہ داریاں ادا کریں۔ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، جھوٹ سے بچنا، نیکی کرنا، یہ سب ہمارے اختیار میں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، سورہ الانسان۔ ہم نے انسان کو راستہ دکھا دیا، چاہے وہ شکر گزار بنے یا ناشکرا، یعنی راستہ واضح ہے۔ اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ اگر ہم حق کو چنتے ہیں تو کامیابی ہے، اور اگر باطل کا ساتھ دیتے ہیں تو ناکامی۔ یہی وجہ ہے کہ مومن ہمیشہ اپنے اختیار کو صحیح سمت میں استعمال کرتا ہے اور پھر نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیتا ہے۔ ہجرت مدینہ کے موقع پر غور کیجئے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مکہ سے مدینہ کی طرف نکلے۔ مکہ کے کفار ان کا پیچھا کر رہے تھے۔ وہ تھور کی غار میں پناہ لیتے ہیں، کفار غار کے دہانے تک پہنچ جاتے ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ پریشان ہو کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر وہ نیچے جھانک لیں تو ہمیں دیکھ لیں گے۔ اس موقع پر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، سورہ التوبہ۔ غم نہ کرو، یقیناً اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ ہے کامل ایمان۔ اختیار کے مطابق کوشش کی، ہجرت کی، غار میں پناہ لی، لیکن دل کا سکون اللہ کی تقدیر پر توکل سے آیا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، زندگی کی مشکلات ہمیں توڑنے کے لیے نہیں بلکہ آزمانے کے لیے آتی ہیں۔ ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے اختیار کو اللہ کی اطاعت میں استعمال کریں اور پھر نتائج کو اللہ کی تقدیر پر چھوڑ دیں۔ اگر ہم کامیاب ہوں تو شکر کریں، اگر ناکام ہوں تو صبر کریں، کیونکہ مومن کی ہر حالت اس کے لیے خیر ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ لہ خیر۔ مومن کے معاملے پر تعجب ہے، اس کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر ہے۔ پیارے سامعین، ہم نے دیکھا کہ قرآن مجید نے کس خوبصورت انداز میں تقدیر اور اختیار کا توازن بیان کیا ہے۔ تقدیر یہ ہے کہ سب کچھ اللہ کے علم میں ہے اور اس کے اذن سے ہوتا ہے۔ اختیار یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں فیصلہ کرنے، اچھا یا برا چننے، محنت کرنے اور راستہ منتخب کرنے کی آزادی دی ہے۔ ان دونوں حقیقتوں کو سمجھنے کے بعد مومن کی زندگی میں 3 بڑے فوائد پیدا ہوتے ہیں۔ جب انسان یہ جان لے کہ کوئی مصیبت اللہ کے اذن کے بغیر نہیں آ سکتی تو اس کا دل سکون پاتا ہے۔ وہ روتا نہیں، شکوہ نہیں کرتا بلکہ صبر کرتا ہے۔ قرآن فرماتا ہے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر، سورہ الحدید۔ کوئی مصیبت زمین میں یا تمہارے نفسوں میں نہیں آتی مگر وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی ہے، اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں۔ بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ مومن جانتا ہے کہ اس کے فیصلے اور اعمال ہی اس کی کامیابی کا ذریعہ ہیں، اسی لیے وہ بیٹھا نہیں رہتا بلکہ اپنے اختیار کو صحیح راستے میں استعمال کرتا ہے۔ جیسا کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عملوا فکل میسر لما خلق لہ، عمل کرو کیونکہ ہر ایک کے لیے وہی راستہ آسان کر دیا گیا ہے جس کے لیے اسے پیدا کیا گیا ہے۔ کامیابی ملے تو مومن شکر کرتا ہے اور ناکامی آئے تو صبر کرتا ہے۔ یہی ایمان کا کامل مقام ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اصابته سراء شکر فکان خیرا لہ وان اصابته ضراء صبر فکان خیرا لہ۔ اگر اسے خوشی ملے تو شکر کرتا ہے اور یہ اس کے لیے بہتر ہے، اور اگر اسے دکھ پہنچے تو صبر کرتا ہے اور یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہی ہے قرآن کا پیغام۔ انسان مجبور نہیں ہے بلکہ اس کے پاس اختیار ہے، لیکن نتیجہ ہمیشہ اللہ کی تقدیر کے مطابق آتا ہے۔ ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے اختیار کو اللہ کی اطاعت میں استعمال کریں، حق کا راستہ اپنائیں اور پھر دل سے اللہ کی تقدیر پر راضی رہیں۔ یاد رکھیں، تقدیر پر ایمان ہمیں سکون دیتا ہے، اختیار پر یقین ہمیں محنت پر ابھارتا ہے، اور دونوں مل کر ہمیں کامل مومن بناتے ہیں۔